बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नज़ीर, आप देख रहे हैं न्यूज़ टुडे और मैं हूं इफ्तिखार। नज़ीर, साद रिजवी को मुकम्मल तौर पर कुचलने का फैसला कर लिया गया है। जो डिटेल्स अभी सामने आई हैं, जो आपके सामने रखेंगे, इससे वाज़ेह हो रहा है कि यह फैसला कर लिया गया था कि इस दफ़ा साद रिजवी को, उनके भाई अनस रिजवी को मुकम्मल तौर पर कुचल दिया जाएगा। ये डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। नज़ीर, ग्रेस क्या होती है, आपके सामने हम दो एग्जाम्पल्स रखेंगे। इस पे आज जावेद चौधरी ने कुछ गुफ्तगू की है। उनकी गुफ्तगू से इत्तफाक नहीं किया जा सकता। उन्होंने शहबाज शरीफ की यहाँ पर एक मिसाल पेश की है और उस मिसाल को एज ए ग्रेस पेश किया है। हालांकि जो कुछ भी शहबाज शरीफ ने डोनाल्ड ट्रंप के सामने खड़े होकर किया है वो ग्रेस नहीं थी, वो पर्सनैलिटी का डाउनफॉल था, वो पर्सनैलिटी का ऊपर जाना नहीं, बल्कि जब हम किसी एहसास कमतरी में मुब्तला होते हैं, अपने आप को किसी से छोटा समझ रहे होते हैं या किसी सामने वाले को अपने से बड़ा समझ रहे होते हैं, उस वक्त हमारी कुछ बॉडी लैंग्वेज होती है। शहबाज शरीफ की जो बॉडी लैंग्वेज थी वहां पर ग्रेस नजर नहीं आई। हालांकि वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं। यहां पर जावेद चौधरी ने दो मिसालें पेश की, लेकिन यही दो मिसालें मैं आपके सामने रखूंगा। एक मिसाल ग्रेस की है और एक मिसाल में अफसोसनाक है। पाकिस्तानी होने के नाते अफसोसनाक है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने जिस तरह से भी तारीफ की है, पूरी दुनिया उसके ऊपर तनकीद कर रही है और शदीद तनकीद की जा रही है। मेहदी हसन ने भी तनकीद की, पिछली वीडियोज में बता चुके हैं कि उन्होंने एक डिस्गस्टिंग इमोजी लगाया, वॉमिट करता हुआ एक इमोजी लगाया गया, जैसे जो कुछ है ये बहुत डिस्गस्टिंग है, इसलिए इसे किसी लिहाज से ग्रेस नहीं कहा जा सकता। जबकि दूसरी जानिब आपके सामने रखेंगे कि तैयब उर्दगान और जॉर्जिया मेलोनी की मुलाकात हुई और वहां पर जो गुफ्त शनीद हुई उसे कहा जा सकता है कि ये ग्रेसफुल थी। हम आपके सामने रखते हैं नाज़रीन, तैयब उर्दगान का इटालियन वज़ीर आज़म को सिगरेट छोड़ने का मशवरा। इटालियन वज़ीर आज़म का दिलचस्प जवाब, मैंने आपको जहाज से उतरते देखा, आप बहुत अच्छी लग रही थी, मगर आपको सिगरेट छोड़नी होगी। ये तैयब उर्दगान ने कहा है जॉर्जिया मेलोनी से। पहली दफा उनसे मिले, फर्स्ट 5 सेकंड्स के अंदर जो इंप्रेशन बनाया, उन्होंने कहा कि आप वैसे बहुत ग्रेसफुल लग रही थी, लेकिन आपको सिगरेट छोड़ना होगी। अगर मैं सिगरेट छोड़ दूंगी, उन्होंने जवाब दिया, तो शायद मैं मिलनसार शख्सियत नहीं रहूंगी। मैं नहीं चाहती कि कोई मेरे हाथों से मारा जाए। उन्होंने ये मजाक में कहा, यानी कि ये चीज सिर्फ और सिर्फ मजाक में, जॉलियश वे के अंदर, फ्रेंडली वे के अंदर डिस्कस की गई है। लेकिन यहां पर तैयब उर्दगान की जो गुफ्तगू थी, उन्होंने बिलावजह तारीफ नहीं की, बल्कि अगले शख्स की अटेंशन ग्रैब करने की कोशिश की और यकीनन इसमें कामयाब रहे। इससे तो कहा जा सकता है कि यह ग्रेसफुल जेस्चर था। लेकिन जो कुछ भी शहबाज शरीफ ने डोनाल्ड ट्रंप के सामने खड़े होकर किया, जिस तरह से सैल्यूट पेश किया, वो कम से कम ग्रेसफुल नहीं था। उस पर पूरी पाकिस्तानी कौम को शर्मिंदगी महसूस हो रही है, क्योंकि वो एक्शन कैसे ग्रेसफुल हो सकता है कि जिस पे कौम अपने आप को छोटा समझे, शर्मिंदगी समझे, और ये ऐसे ही था। पीछे खड़ी जॉर्जिया मेलोनी भी अपने मुंह के ऊपर इस तरह से हाथ रख के जाहिर कर रही है कि ये क्या किया गया है। उनके अलावा भी अगर वहां पर लीडरान को देखा जाए तो शहबाज शरीफ का ये एक्शन जो है ये किसी लिहाज से भी ग्रेसफुल नहीं था। नज़र, इसके ऊपर असद उमर का एक बयान है। असद उमर का ये बयान एक जुमला है, लेकिन बहुत ही कमाल का है। असद उमर का कहना है कि नया आलमी रिकॉर्ड, ये शहबाज शरीफ के बारे में कहा जा रहा है। असद उमर का कहना है कि नया आलमी रिकॉर्ड, पूरा चेरी ब्लॉसम का डिब्बा सिर्फ 28 सेकंड में खत्म कर दिया गया। यानी शहबाज शरीफ ने पॉलिश की। उनका मिसाल यहां पर यह है कि जिस तरह से गुफ्तगू की गई, जिस तरह से तारीफ की गई, ये जेन्युइन प्रेज नहीं थी। ये सब जानते हैं कि जेन्युइन प्रेज नहीं, सियासी मुफादात की प्रेज थी। लेकिन ये प्रेज जो है बहुत ही डिस्ग्रेसफुल प्रेज थी, ऐसा नहीं करना चाहिए था। इसके ऊपर मीर पीरजादा का भी एक बयान है कि मुझे हमेशा लगता था कि इमरान खान ने शहबाज शरीफ को अर्दली कह के ज्यादती की, मगर ये शर्मनाक तकरीर सुनने के बाद सारी दुनिया शहबाज शरीफ को एक अर्दली ही समझ रही है। नज़ीर, शहबाज शरीफ ने अपनी ग्रेस में कमी की है एज ए प्राइम मिनिस्टर। जब वो पूरी कौम को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, उन्हें इस तरह नहीं करना चाहिए था, क्योंकि इसमें सिर्फ उनकी अपनी जाती बात नहीं थी, बल्कि वो इस पूरी कौम के प्राइम मिनिस्टर थे। नज़ीर, दूसरी जानिब आपके सामने रखते हैं कि इस वक्त साद रिजवी को मुकम्मल तौर पर कुचलने का फैसला कर लिया गया है। ये कुचलना उन्हें जिस्मानी तौर पर नहीं है, यानी कि उन्हें डिमोलिश नहीं किया जा रहा, उनकी जात को नुकसान पहुंचाने की हम यहां पर बात नहीं करें। हो सकता है कि वो भी कहीं पर मौजूद हो, लेकिन इस वक्त की इतलात के मुताबिक वो जिंदा हैं, उनकी जान सलामत है। या तो वो मुरीद के अंदर ही कहीं पर हैं, या वो यहां से आज़ाद कश्मीर में कहीं पर। ये दो इतलात हैं, ये भी हम आपके सामने रख रहे हैं। लेकिन जो है कहीं पर भी हैं, चाहे वो किसी इदारे की तहवील में है या खुद कहीं पर है, लेकिन जैसे भी है, ये बात सामने आना शुरू हो चुकी है कि उनकी जान को ज्यादा खतरा नहीं है और किसी वक्त भी उनकी गिरफ्तारी डल जाएगी। हम जिस कुचलने की इस वक्त बात कर रहे हैं वो है उनको एज ए पर्सनैलिटी, एज ए पोस्ट जहां पर वो मौजूद थे, यानी कि उन्हें मुकम्मल तौर पर जीरो करने का प्रोग्राम कर दिया गया है। उनकी पावर को कुचलने के लिए मुकम्मल प्लानिंग कर दी गई है। उनके घर पर छापा मारा गया था, वहां से कुछ अशिया बरामद हुई, उनकी डिटेल जो सामने आई है
اس کے بعد جو ہے BBC کی جانب سے کچھ ڈیٹیلز ہم آپ کے سامنے اور رکھیں اور کچھ سوالات ہیں جن کے جوابات کے TLP کو یعنی خصوصاً سعد رضوی کو یا انس رضوی کو دینے چاہیے، اور یہ بڑے امپورٹنٹ سوالات ہیں۔ پاکستان کے صوبہ پنجاب میں پولیس نے لاہور میں واقع تحریک لبیک پاکستان TLP کے سربراہ سعد حسین رضوی کے گھر سے ایک چھاپے میں بڑی تعداد میں غیر ملکی کرنسی، پرائز بانڈ، سونا اور چاندی برآمد کرنے کا دعویٰ کیا ہے۔ پنجاب پولیس کی جانب سے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر سادہ کاغذ پر لکھی گئی تفصیلات شیئر کی گئی ہے۔ اس کاغذ کے مطابق یہ برآمدگیاں پنجاب پولیس کے انسپیکٹر عمر ڈوگر نے گواہان NCCIA اور FIA کے اہلکاروں کی موجودگی میں کی ہیں اور ان تینوں اہلکاروں کے دستخط موجود ہیں۔ پیپر کے اوپر ڈیٹیلز ہیں، یہ ڈیٹیلز بھی ہم آپ کے سامنے ڈسپلے کر دیں گے۔ تاہم پولیس کی جانب سے ہمیں یہ نہیں بتایا گیا کہ ضبط کی گئی اشیاء کی قانونی حیثیت کیا ہے اور ان تفصیلات کو سوشل میڈیا پر کیوں شیئر کیا گیا ہے۔ BBC اردو نے اس حوالے سے مزید تفصیلات حاصل کرنے کے لیے پولیس سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، تاہم ان کی جانب سے کوئی جواب موصول نہیں ہوا۔ پولیس نے انہیں جوابات ابھی تک نہیں دی اور انہوں نے ان سے رابطہ کیا کہ اس کی ڈیٹیلز دی جائے۔ TLP کی جانب سے بھی ابھی تک معاملے پر تاحال کوئی تبصرہ نہیں کیا گیا۔ BBC نے ان سے بھی پوچھنے کی کوشش کی ہے لیکن ان سے بھی کوئی جواب موصول نہیں ہوا۔ تاہم 2 روز قبل TLP کے متعدد اراکین کی جانب سے سعد حسین رضوی کے گھر پر چھاپے کی تصدیق کی گئی تھی۔ TLP کے سوشل میڈیا سے منسلک کارکنوں نے ان کلپس کو جھوٹا اور بے بنیاد قرار دے کر یہ دعویٰ کیا تھا کہ پولیس چھاپے سے پہلے یہ اشیاء خود اپنے ساتھ لے کر آئی تھی۔ کارکنان نے جھٹلایا کہ پولیس خود ساتھ لائی تھی۔ پولیس کی جانب سے جاری تفصیلات کے مطابق TLP کے سربراہ کے گھر سے 1922 گرام سونا یعنی 1922 گرام سونا اور 898 گرام چاندی برآمد ہوئی ہے۔ پولیس کے مطابق TLP کے سربراہ کے گھر سے 50,000 انڈین روپے، 2,885 یورو، 8,552 سعودی ریال، 4,250 پاؤنڈز، 2,500 ہانگ کانگ ڈالرز، 2,000 کنیڈین ڈالرز، 1,440 درہم، 5,200 شامی کرنسی، 84 ملیشین رنگٹ، 1 امریکی ڈالر اور 25 عراقی دینار برآمد ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ پنجاب پولیس کے مطابق سعد حسین رضوی کے گھر سے 11 کروڑ 41 لاکھ سے زیادہ پاکستانی روپے بھی ملے ہیں۔ یہاں پر سوال ہے کہ آخر یہ اتنا مال اور پیسہ کہاں سے آیا ہے؟ حکومت پنجاب نے سعد رضوی کے گھر سے رقوم، سونا اور چاندی کی برآمدگی پر متعدد سوالات اٹھائے ہیں جو کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر شیئر بھی کیے گئے۔ پولیس نے بھی بہت سارے سوالات اٹھائے ہیں کہ یہ سب کچھ کہاں سے آیا، آخر یہ چیزیں کہاں سے آئی ہیں۔ پنجاب حکومت کی جانب سے پوچھا گیا کہ آخر سعد رضوی کا کاروبار کیا ہے، کیا یہ پیسہ دشمن ممالک کی خفیہ ایجنسیوں کا فراہم کردہ ہے۔ پنجاب حکومت کی جانب سے سوال اٹھایا گیا کہ ان اثاثوں کے ذرائع کیا ہیں اور آیا یہ صدقات اور خیرات کا پیسہ تھا۔ پنجاب حکومت نے کہا کہ ایک مدرسے کے مولوی کے گھر سے سونے کی اینٹیں کہاں سے آئیں۔ تاحال سعد رضوی یا TLP کی جانب سے اس معاملے پر تبصرہ نہیں کیا گیا ہے۔ ناظرین، یہ پیسہ کہاں سے آیا؟ جس طرح یہ پیسہ برآمد کیا گیا ہے، جو کچھ بھی سامنے آیا تھا، یہ ویڈیوز اویلیبل ہے سوشل میڈیا کے اوپر، آپ دیکھ بھی چکے ہوں گے، اس سے پہلے ہم نے شیئر بھی کی تھی۔ ناظرین، ان ویڈیوز کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ وہاں پر بہت زیادہ نقدی ہے جو کہ کچھ انویلپس کے اندر ہے، مختلف چیزوں کے اندر ہے۔ وہاں پر سونا بھی ہے، گڑیاں بھی ہیں، بہت کچھ ہے جو کہ دکھایا گیا تھا، لیکن جس طرح سے دکھایا گیا وہ انداز جو ہے بہت مشکوک تھا۔ اس کے اوپر جو بہت سارے سوالات کیے جا سکتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ ایک مولانا کے گھر سے اس قدر زیادہ نقدی برآمد ہوئی ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ لوگ ان کو عقیدت کے طور پہ بہت سارے پیسے دیتے ہیں، اور یہی بات ایک دفعہ خادم رضوی نے کہی تھی کہ میں یہاں پر جب وہ کہ فیض آباد کے مقام پر بیٹھے ہوئے تھے کہ مجھے اس وقت ایک شخص جو ہے 5 لاکھ روپے صدقہ دے کر گیا ہے۔ تو لوگ انہیں بہت سارا پیسہ دیتے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ وہ صحیح کرتے ہیں یا غلط کرتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں آج کیوں نکالی جا رہی ہیں؟ اس سے پہلے کیا ایجنسیز کے پاس، کیا جو ہے پولیس کے پاس، کسی کے پاس کوئی انفارمیشن نہیں تھی؟ یہ ساری چیزیں اچانک سے کیوں آ گئی ہیں؟ یہ صرف اس لیے آ گئی ہے چونکہ اس وقت فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ اب سعد رضوی کے سٹیٹس کو کچل دینا ہے، انہیں زیرو کر دینا ہے۔ اس کے پیچھے جو بھی وجوہات ہیں، لیکن انہیں کچلنے کے لیے ساری کی ساری ڈیٹیلز اب اچانک سے سامنے لائی گئی ہیں۔ ناظرین، یہاں پر سوال یہ ہے کہ ساری ڈیٹیلز اس وقت کیوں سامنے آتی ہیں جب ایک پرسنالٹی آپ کے کام کی نہیں ہوتی یا آپ کے مفادات اس سے منسلک نہیں ہوتے، تو پھر اس پرسنالٹی کو زیرو کرنے کے لیے اچانک سے ساری چیزیں سامنے آ جاتی ہیں۔ اگر ہم اس طرح سے ریاست کے اندر جرائم کو ختم کرنے کی کوشش کریں گے تو اس سے جرائم ختم نہیں ہوں گے۔ مفادات کی نظر جب تک ہم ریاست کو کرتے رہیں گے، یہ ریاست آگے نہیں بڑھے گی۔ جب بھی اس ریاست میں آئین اور قانون کے مطابق ہم فیصلے کریں گے، آئین اور قانون ہماری بنیاد ہوگا، اساس ہوگا، انصاف کی بنیاد کے اوپر فیصلے کیے جائیں گے، تو ملک تب آگے بڑھ سکتا ہے۔ اس ریاست کو انصاف کی ضرورت ہے، اس ریاست کو کسی بھی سیاسی انتقام کی ضرورت نہیں ہے۔ ناظرین، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک بھی ضرور کیجیے گا۔ خدا ہم سب کو اور ہمارے وطن پاکستان کو اپنی زبان میں رکھے۔